अस्सलाम वालेकुम अरवा न्यूज़ में खुश आमदीद। मैं हूं ज़िशान मलिक। मुझे कहते हैं आमना खटाना। शामिल करते हैं न्यूज़ हेडलाइंस। वर्ल्ड कप के लिए मैथ्यू हेडन और वर्नन फिलैंडर को हमने साइन अप किया है एज आर कोचेस। मैथ्यू हेडन जो है वो ऑस्ट्रेलियन है। मैं समझता हूँ इस टीम में थोड़ी सी एग्रेशन भी ला सकते हैं। वर्ल्ड कप का उनको एक्सपीरियंस है, वर्ल्ड क्लास वो प्लेयर हैं। वर्नन फिलैंडर जो है मैं उनको जानता हूँ, उनको बॉलिंग की समझ है। आई थिंक ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ उनके रिजल्ट भी बहुत अच्छा है। नौमंतखब चेयरमैन पीसीबी रमीज राजा का पहला बड़ा फैसला। मैथ्यू हेडन और वर्नन फिलैंडर को T20 वर्ल्ड कप के लिए टीम का कोच मुकर्रर कर दिया। कहते हैं हर खिलाड़ी को अपनी जिम्मेदारी का एहसास करना होगा, खुलकर खेलें, डर से बाहर निकलें, एक दो ठोकरें खाकर खड़े हो जाएंगे। कौमी टीम स्क्वाड को बैक करें, अच्छी खबरें मिलेंगी। विजन वाज़ेह है, चीज़ों को रीसेट करने की ज़रूरत है। कोचिंग सिस्टम पर नजरसानी होगी, स्कूल और क्रिकेट क्लब को बेहतर करना होगा। सिलेक्शन के मामले पर तसलसल लाना होगा। ये एक काला कानून है, ये आज़ादी सहाफ़त पे तो हमला ही हमला है, ये जमहूरियत पे एक डाका है, आज़ाद अदलिया पे भी एक हमला है। PMDA आज़ादी राय और अदलिया के हक पर डाका है, मीडिया का मुआशी कत्ल करने की कोशिश है। बिलावल भुट्टो जरदारी का सहाफ़ियों के धरने से खिताब, कहा सहाफ़ियों के साथ हर जगह एहतजाज के लिए तैयार हैं। PMDA का काला कानून बना भी तो अदालत का रुख करेंगे। मरीम औरंगजेब कहती हैं PMDA काला कानून है, मंजूर नहीं होने देंगे। एहसन इकबाल बोले पाकिस्तान में इदारा जाती इंतशार पैदा कर दिया गया, हर आईनी इदारे को गैर मुअस्सर किया जा रहा है, मीडिया पर हमला किया जा रहा है ताकि कोई सच ना बोले। पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास कुछ देर बाद होगा। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी खिताब करेंगे। चारों गवर्नर्स, वज़ीर आला, सदर और वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर, गवर्नर और वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान को दावतनामे जारी। चीफ जस्टिस, चीफ इलेक्शन कमिश्नर, मुसल्लह अफवाज के सरबराहान और सफ़ीर भी मदऊ। पार्लियामेंट हाउस के अतराफ सिक्योरिटी के सख्त इंतजामात। रेड जोन में गैर मुतल्लका अफराद के दाखिले पर पाबंदी। इमरान खान ने ये भी कहा कि हम इसके बाद किसी भी जंग में अमेरिका का साथ नहीं देंगे। अफगानिस्तान के खिलाफ और अमली तौर पर भी इसने इस बात को अमली जामा पहनाया और अमेरिका को बेसिस नहीं दिए। वज़ीर आज़म इमरान खान ने जुर्रतमंदाना तौर पर कहा कि अफगानिस्तान की जंग में दाखिल होना गलती थी, भारत को चाहिए वो भी इससे सीखे। अमेरिका को एब्सोल्युटली नॉट कहने और बेसिस ना देने पर इमरान खान के मशकूर हैं। पंजशीर में अब भी बहुत से मुमालिक साजिशें कर रहे हैं, मज़ाहमती फोर्स को हथियार फराहम किए जा रहे हैं। अमेरिका अपनी गाड़ियाँ, आलात और दीगर सामान शरारत के तौर पर छोड़ कर गया। देखिए काबुल से साबिक अफगान वज़ीर आज़म गुलबदीन हिकमतयार का खुसूसी इंटरव्यू ARY न्यूज़ के प्रोग्राम पावर प्ले में आज रात 10:03 पर। कैंटोनमेंट बोर्ड इलेक्शन का मैदान तहरीके इंसाफ के नाम 62 नशिस्तों के साथ सबसे आगे। नून लीग को 59 सीटें मिली, 52 आज़ाद उम्मीदवार भी कामयाब हुए। पीपल्स पार्टी को 17, MQM पाकिस्तान को 10, जमात इस्लामी को 5 नशिस्तें मिली। बलूचिस्तान अवामी पार्टी ने 3, ANP ने 2 और JUI-FA ने 1 नशिस्त जीती। कामयाब उम्मीदवारों के हामियों का जश्न, ढोल की थाप पर भंगड़े, मिठाइयाँ तकसीम की। PTI कौमी सतह की जमात है, कैंटोनमेंट इंतखाबात में फिर अक्सरियत जमात बनकर उभरी। असद उमर का ट्वीट, कहा पीपल्स पार्टी पंजाब और बलूचिस्तान में एक भी सीट ना जीत सकी। नून लीग को बलूचिस्तान में कोई नशिस्त ना मिली। फरूख हबीब बोले मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी सुकड़ कर इलाकाई जमातें बन चुकी हैं। अली मोहम्मद खान कहते हैं नून लीग को लाहौर में ज्यादा सीटें मिली हैं, हमें अपनी कारकर्दगी मजीद बेहतर करने की जरूरत है। कैंटोनमेंट बोर्ड इंतखाबात में कामयाबी नई सुबह का आगाज है। नताइज सबूत हैं कि अवाम मुस्लिम लीग नून को चाहते हैं। शहबाज शरीफ कहते हैं अवाम ने वोट की ताकत से नालायकों की बदतरीन कारकर्दगी को मुस्तरद कर दिया। अवाम ने पंजाब की तरक्की छीनने वालों को रद्द किया है।
عوام کے اعتماد پر پورا اتریں گے۔ مریم نواز کا سعد رفیق کو ٹیلی فون کامیابی پر مبارکباد دی۔ پی ٹی آئی کی وفاقی حکومت کراچی میں ایم این ایز کو ڈیولپمنٹ کے جو فنڈز دے رہی ہے، کراچی میں جو ترقیاتی کام کروا رہی ہے، چیف منسٹر سندھ نے اس کی مخالفت کی ہے۔ وفاقی حکومت کی جانب سے صوبہ سندھ میں ڈیولپمنٹ کروانے پر اعتراض نہیں ہے، اعتراض ان کے طریقہ کار پر۔ کراچی میں کنٹونمنٹ بورڈ انتخابات میں پیپلز پارٹی کی کارکردگی بہتر رہی۔ 11 امیدوار اور ایک حمایت یافتہ آزاد امیدوار جیتا، ایک نشست ایک اور دوسری 3 ووٹ سے ہارے۔ سعید غنی کہتے ہیں کراچی میں تحریک انصاف کے ترقیاتی کاموں پر نہیں، طریقہ کار پر اعتراض ہے۔ اگر وفاقی حکومت کوئی کام کرنا چاہتی ہے تو صوبائی محکموں کو آگاہ کرے۔ افغانستان میں نئی حکومت کے قیام کے بعد پی آئی اے کی پہلی پرواز کابل پہنچ گئی۔ افغان سول ایویشن اور پی آئی اے کے عملے کی خصوصی انتظامات۔ پرواز کا مقصد پاکستان اور افغانستان کے درمیان خیر سگالی کو فروغ دینا ہے۔ سی ای او پی آئی اے ارشد ملک کہتے ہیں امید ہے جلد مکمل طور پر آپریشن بحال کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ ایک سال کے دوران صحافیوں پر کتنے مقدمات قائم اور حملے ہوئے؟ سپریم کورٹ نے ڈی جی ایف آئی اے اور آئی جی اسلام آباد سے رپورٹ مانگ لی۔ اٹارنی جنرل سے پیمرا قانون کے سیکشن 27 کی تشریح پر معاونت طلب۔ جسٹس قاضی امین نے ریمارکس دیے صحافیوں کو گولیاں مارنا یا تشدد کرنا لاقانونیت ہے۔ مینار پاکستان واقعے کے ملزم پکڑے جا سکتے ہیں تو صحافیوں پر حملوں کے کیوں نہیں؟ ملزمان کا گرفتار نہ ہونا آئی جی کی ناکامی ہے۔ ایف آئی اے الیکٹرانک کرائمز ایکٹ کا اطلاق پہلے کرتا ہے، سوچتا بعد پہ ہے۔ ملک میں کرونا کے مزید 67 مریض انتقال کر گئے۔ 2988 نئے کیس رپورٹ ہوئے۔ ٹیسٹ مثبت آنے کی شرح 5.6% رہی۔ بینک لاکرز فراڈ کیس۔ کراچی بینکنگ کورٹ نے پولیس کی تفتیش پر سوال اٹھا دیے۔ پولیس کا چالان مسترد۔ اثر نو تحقیقات کے لیے کم از کم انسپیکٹر کے عہدے کا نیا تفتیشی افسر مقرر کرنے کا حکم۔ عدالت نے ریمارکس دیے اتنے بڑے پیمانے پر جعل سازی شراکت داری کے بغیر ممکن نہیں۔ بظاہر پولیس تفتیش میں بدنیتی کا عنصر نظر آتا ہے۔ لاہور سیشن کورٹ میں ججز گیٹ سے ایک شخص گرفتار۔ پسٹل، میگزین اور 12 گولیاں برآمد۔ تھانے منتقل کر دیا گیا۔ کراچی کے علاقے سائٹ ایریا سیمنز چورنگی کے قریب سیکیورٹی گارڈ نے پیٹرول پمپ پر ڈکیتی کی واردات ناکام بنا دی۔ سیکیورٹی گارڈ کی فائرنگ سے 2 ڈکیت زخمی، دونوں ملزمان گرفتار۔ عظیم صوفی بزرگ حضرت بہاؤالدین زکریہ کا 782واں عرس۔ مزار کو غسل دیا گیا۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے عرس کی تقریبات کا آغاز کیا۔ کراچی میں شدید گرمی کی لہر، درجہ حرارت 40 ڈگری جانے کا امکان۔ خلیج بنگال میں ہوا کا دباؤ کم۔ سندھ میں گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان۔ پی ڈی ایم اے نے سندھ کے مختلف حصوں میں بارش کا الرٹ جاری کر دیا۔ اور متحدہ عرب امارات میں 10 گرام سونے کی قیمت 2114 درہم ہو گئی۔ 1 گرام سونا 200